अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, पावर प्लस न्यूज़ एचडी के साथ मैं हूँ रिदा सुहेल। जी तो नाज़रीन, रमज़ान उल मुबारक में पावर प्लस न्यूज़ चैनल पर खसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन रमज़ान करीम आरिफ सोनी के साथ, जिस पर खसूसी तौर पर मुमताज़ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती मोहम्मद आमिर आरिफ सोनी के साथ रोज़े और ज़कात के मसाइल के बारे में सवालों के जवाब देते हैं और रमज़ान के हवाले से खसूसी बयान भी देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आरिफ सोनी की उम्रा की रवानगी के पेश नज़र आज आखिरी प्रोग्राम था। आज का सवाल एंकर पर्सन तैयबा ताहिरा का रमज़ान के दौरान राशन बांटने का सही तरीका, और आज का मौजू एतकाफ़ करना अहदीस की रोशनी में। इस वक्त आरिफ सोनी जलानी मस्जिद गार्डन में मुफ्ती मोहम्मद आमिर के साथ मौजूद हैं। तो नाज़रीन, आइए आप भी मुलाहिज़ा फरमाएं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं रमज़ान करीम आरिफ सोनी के साथ। हज़ब मामूल हमारे साथ मौजूद होते हैं अल्लामा आमिर, जो हमारे को बड़े कीमती सवालों के जवाब भी देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, वो एक आज मुझे को एक नात याद आ गई कि पैगाम सबा लाइए गुलज़ार नबी से, आया है बुलावा मुझे दरबार नबी से। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों की दुआओं से और अल्लामा मोहम्मद आमिर साहब, हम रोज़ाना जो दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें जो है मदीने की हाज़िरी नसीब फरमाए, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्रे की सआदत हासिल हो रही है। आज हमारा जो प्रोग्राम होगा इंशाअल्लाह ये प्रोग्राम हमारा शायद आखिरी हो, क्योंकि कल इंशाअल्लाह मदीने शरीफ रवानगी है। तो हमारी कोशिश होगी कि हम मदीने से भी आपको पावर प्लस में जो वहाँ पर वहाँ के जो मंजर है, वो जहाँ की इफ्तारी होती है, इंशाअल्लाह वहाँ की जो नात ख़वानी होगी इंशाअल्लाह वो भी आपको दिखाएंगे। सबसे पहले तो हमारे साथ जो लाइन पर मौजूद है हमारी तैयबा ताहिरा, वो सवाल करना चाहती है। जी तैयबा ताहिरा, क्या सवाल करना चाहेंगी आज? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तैयबा ताहिरा हमीद मेमन, और आज जो मैं सवाल पूछना चाहती हूँ वो ये है कि लोग जब किसी को राशन बांटते हैं या फिर जब लोग किसी के साथ कोई नेकी करते हैं तो बाकायदा उनकी तस्वीरें ली जाती हैं, जबकि हमारे इस्लाम में तो ये हुक्म है कि अगर आप दाएं हाथ से दें तो बाएं हाथ को पता ना चले, अगर आप नेकी करते हैं तो आपके फरिश्तों को भी पता ना चले। इस तरह से आप नेकी करें कि किसी को भी जो है वो कानो कान खबर ही ना हो कि आपने कुछ किसी के लिए किया। तो क्या ये जायज़ है कि आजकल के दौर में अगर आप किसी को राशन दो या फिर किसी के साथ कोई नेकी करो या किसी की मदद करो तो आप उसकी तस्वीर लेकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दो, तो क्या ऐसी नेकी काबिल कबूल है अल्लाह के दरबार में? मेरा ये सवाल है आज का। उन्होंने कहा राशन के हवाले से, तो क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, अल्लाह की राह में माल खर्च करना या अल्लाह के बंदों को अपने माल में से कुछ हिस्सा देना, ये वाकई बड़ा मुस्तहसन है। और इसके बारे में कुरान मजीद में अल्लाह फरमाता है, मसलुल लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़ी सबीलिल्लाहि कमसलि हब्बतिन अंबतत सबअ सनाबिल फ़ी कुल्लि सुंबलतिन मिअतु हब्बा, कि अल्लाह की राह में खर्च करने वाले लोग, उनकी मिसाल ऐसी है कि जिस तरह एक दाना कि अगर उसे ज़मीन में बोया जाए तो 7 बालियाँ उगाता है, फिर हर बाली में 7 दाने, तो फिर ये 701 दाने के बन गए। तो यानी गोया कि 1 रुपया भी बंदा अल्लाह की राह में खर्च करता है तो अल्लाह अगर चाहे तो उसे 7 गुना बढ़ाकर 700 उसको उसके नार उल्टा माल खर्च करने वाले के लिए वो बायसे अज़ाब बन जाएगा। इसलिए मैं उन लोगों से जो सुन रहे हैं उनसे गुजारिश है मेरी कि अगर रमज़ान के अंदर जैसे बाज़ जगह पे राशन तकसीम किया जाता है, तो राशन तकसीम करते हुए जो है ना, राशन अगरचे थैली के अंदर एक कपड़ा हो 600-700 रुपये का, लेकिन उस पर 8-8 10-10 तस्वीरें बना के वो शेयर कर रहे होते हैं, तो सवाल ये पैदा होता है कि उनकी नीयतें क्या हैं। अगर उनकी नीयत ये है, अगर आप नमूद व नुमाइश और वाह वाह करवानी मकसूद है या अपनी किसी तंजीम की तशहीर मकसूद है, तो फिर वो सवाब नहीं मिलेगा। और अगर ये मकसूद है कि भाई ताकि लोगों को ज़हन मिले, जैसे ये होता बहुत कम है कि तस्वीर खिंचवा के अगर सोशल मीडिया पे दी जा रही हो और नीयत ये हो कि भाई ये ना मैं औरों को ज़हन दे रहा हूँ कि ताकि और लोग भी इनकी मदद करें, अगर इस तरह की किसी नीयत के साथ किया गया तो फिर भी मैं कहूँगा कि ठीक है, आपको ये इस वहीद में तो नहीं होंगे, लेकिन ये देखें कि जिसको आप दे रहे हैं हो सकता है, क्योंकि किसी को देना है, ये जो कहा गया है ना कि दें तो सीधा हाथ दे तो उल्टे हाथ को पता ना चले, इसकी वजह ये होती है कि जिसको हम दे रहे हैं ताकि वो भी लोगों से छुपा रहे, क्योंकि लोग ये ना कहें कि भाई तू तो सदके के माल का पला हुआ है, लोग ये ना कहें कि भाई तू तो फलां तंजीम के माल का पला हुआ है। तो इस तरह की बातें भी लोग करते हैं। तो अगर आप तरगीब के लिए, अगर आपके देने की नीयत है कि मैं तस्वीर इसलिए बना रहा हूँ औरों की तरगीब मिले,
تو بھائی جس کو آپ دے رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ وہ چاہتا ہو کہ میں سفید پوش بنوں یا مجھے اور لوگ نہ جانیں، محلے والے مجھے ڈی گریڈ نہ سمجھیں، محلے والے مجھے تانے نہ دیں، تو آپ نے تو اس کی عزت اور اس کے وقار کی دھجیاں اڑا دیں۔ تو اگر آپ نے اس نیت سے دیا بھی ہے کہ اور لوگوں کو ترغیب ملے، تو اس بندے کی جو عزت کی دھجیاں آپ محلے میں اڑوا رہے ہیں، اس کا کیا بنے گا؟ تو میرا یہ مشورہ یہ ہے کہ باہر دو صورت آپ ایسا کریں، اگر آپ اس طرح دیں جو حدیث پاک میں بھی آیا ہے کہ دائیں ہاتھ سے دیں کہ بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے، اس پر عمل کرنے میں ہی انسان اور کے لیے عافیت ہے، دینے والے کے لیے بھی عافیت اور لینے والے کے لیے بھی عافیت۔ سب سے پہلے تو آپ کے بہت مشکور ہے، آپ ہمارے 17 روزہ آج مثلا 17 رمضان مبارک ہو گیا اور آپ نے بڑا ہمارا ساتھ دیا اور ہم آپ کے بہت مشکور ہے، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے تو ان 17 دنوں کے اندر جو ماشاءاللہ آپ نے جو سوال و جواب کیے، اور جب غیرت میں عمرے کے لیے بھی جا رہا ہوں تو انشاءاللہ آپ کو کیسا لگا ہمارا پاور پلس کا جو مطلب جو راجہ عبدالغفار کی کاوشیں ہیں اور راجہ اپنا غلام قادر اکبر صاحب کی، تو یہ کاوش آپ کو کیسی لگی؟ جی میں مشکور ہوں راجہ عبدالغفار اور راجہ غلام قادر صاحب کہ پچھلے سال بھی ہمارا یہ سلسلہ رہا ہے، اس سال بھی رہا ہے، یقیناً بہت سارے لوگوں نے ہمیں سنا بھی ہوگا، اور ظاہر ہمارا مقصد تو یہی ہوتا ہے کہ لوگوں تک اپنے میسج کو، دین کے میسج کو پہنچانا، اس کا کوئی بھی ذریعہ ہو، چاہے وہ ذریعہ مسجد ہو، چاہے وہ ذریعہ سوشل میڈیا ہو، تو آپ ہمیں سنا بھی ہوگا، اور ظاہر ہمارا مقصد تو یہی ہوتا ہے کہ لوگوں تک اپنے میسج کو، دین کے میسج کو پہنچانا، اس کا کوئی بھی ذریعہ ہو، چاہے وہ ذریعہ مسجد ہو، چاہے وہ ذریعہ سوشل میڈیا ہو، تو آپ کے توسل سے بالکل راجہ عبدالغفار صاحب اور ان کے وساطت سے آواز میری تقریباً بہت سارے لوگوں کے کانوں تک پڑی ہے۔ اگر آپ نہ ہوتے تو شاید یہاں مسجد تک یہ معاملہ محدود رہتا، تو اس کا ثواب انہیں یقیناً ملے گا، کیونکہ یہ کار خیر میں ان کی شمولیت رہی ہے، اور انہی کے کار خیر کی وجہ سے میری آواز بہت دور تک پہنچی ہے۔ میں انتہائی شکر گزار ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو برکتیں عطا فرمائے، اور بالخصوص انہیں بار بار مدینہ طیبہ کی حاضری، جس طرح ماشاءاللہ آپ کو مدینہ طیبہ کی حاضری نصیب ہو رہی ہے، اور ہمیں کیا پتہ، بالکل ہمیں نہیں پتہ کہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو آپ پروگرام ہینڈل کر رہے ہیں شاید اسی کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو یہ سعادت عطا فرمائی ہو، تو یہ یقیناً ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہماری آواز کا چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہوتی ہیں، وہی نیکیاں ہمارے لیے بہت بڑے فائدے کا باعث بن جاتی ہیں۔ تو میں آپ کے لیے بھی دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو مقبول عمرے کی سعادت عطا فرمائے، اور بالخصوص وہاں جا کے ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور جو ہو سکے میرا بالخصوص سے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میرا بھائی، بڑا بھائی ہو، ڈائلیسس کا مریض ہے، اس کے لیے دعا گو رہیے گا، اور ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو عمل۔ جی آج کے موضوع چونکہ آخری عشرہ ابھی آنے والا ہے، اور آخری عشرے میں اعتکاف کرنا یہ میرے نبی کی سنت موقدہ ہے، اور اس موضوع پر آج گفتگو تھی کہ ہمارے نوجوان رمضان کے آخری عشرے کو کس طرح گزاریں۔ اس کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ چونکہ رمضان پھر اگلے سال کسی کو رمضان نصیب ہو یا نہ ہو، آخری 10 دن مسجد میں پڑھ جائیں، آ کے مسجد میں قرآن کی تلاوت کریں، نوافل پڑھیں، تہجد گزاریاں کریں، اور رب سے مناجات کریں، گناہوں سے معافی مانگیں۔ یہی میرے نبی کی سنت ہے کہ میرے نبی نے ہر سال اعتکاف کیا، اور ایک سال نہ کر سکے اگلے سال 20 دن کا کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اس لیے ہیں تعلیم امت کے لیے، ورنہ حضور تو وہ ہیں کہ جن کے صدقے اللہ نے اگلے پچھلی امت کو معاف کرنا ہے۔ تو حضور نے اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ۔ اے نبی ہم نے آپ کو فتح مبین سے نوازا تاکہ اللہ آپ کے صدقے، آپ کے اگلے پچھلوں کو معاف کرے۔ تو حضور کے صدقے تو اللہ نے اگلی پچھلی امت کو معاف کرنا ہے۔ تو حضور نے ہر سال جو اعتکاف کیا یہ تعلیم امت کے لیے، ہم جیسے گناہ گاروں کے لیے، کہ ہم جب رمضان کا آخری عشرہ آ جائے مسجد میں پڑھ جائیں، رب کے حضور گڑ گڑا کے مانگیں، گناہوں سے توبہ کریں، نیکیوں کرنے میں بس ہر وقت مستعد اور تیار رہیں، یہ مقصد تھا۔ تو اس مقصد پر گفتگو کیے، کاش کے بہت سارے لوگوں کا ذہن بن جائے، تو انشاءاللہ انہیں اس کی برکتیں ملیں گی۔ جی ایک دفعہ بھی شکر گزار آپ کے جو آپ ہمارے ساتھ رہے 17 دن، انشاءاللہ اگلے سال زندگی رہی تو ضرور اسی طرح ہم پروگرام کرتے رہیں گے، اور آپ کا تعاون کا بہت مشکور ہے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں ہمارے علامہ محمد